कराची ऑपरेशन का जो क्रेडिट है 100%, लेट मी रिपीट इट अगेन, गोज टू प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर की एक हालिया तकरीर ने कराची ऑपरेशन के हवाले से और मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर क़यादत जो इस ऑपरेशन के हवाले से और खासतौर पर जनरल राहील शरीफ के हवाले से सोचती है, उस पर एक नई बहस छेड़ दी है। गवर्नर सिंध ने गुज़िश्ता रोज एक तकरीर में कहा कि जनरल राहील शरीफ साबिक आर्मी चीफ आम जनरल्स की तरह थे और मीडिया हर चीज का क्रेडिट जनरल राहील शरीफ को देता रहा। यह भी कहा कि कराची के अमन का वो 100% क्रेडिट वजीर आजम मियां नवाज शरीफ को देते हैं। मीडिया रिपोर्ट से ऐसा लगता है कि जैसे अल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, ऐसे ही राहील शरीफ ने कराची में अमन का ख्वाब देखा था। अब गवर्नर सिंध के इस बयान को बड़ा आड़े हाथों लिया जा रहा है। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने आज ये कहा कि क्रेडिट सिर्फ राहील शरीफ को और सूबाई हुकूमत को जाता है। इमरान खान बोले कि गवर्नर सिंध से ऐसे ही अहमकाना बयान की उम्मीद थी। कराची का जो अमन है वो जनरल राहील शरीफ के दौर में ही लौटा है। गवर्नर सिंध के भाई असद उमर भी बोले कि असल क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ राहील शरीफ को ही जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि गवर्नर सिंध को यानी उनके भाई को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था। अब अगरचे गवर्नर सिंध ने वजाहत दी है कि उनके इस बयान को तोड़ बरोड़ कर पेश किया गया, मगर कोई ये मानने को तैयार नहीं। कराची ऑपरेशन का क्रेडिट लेने की बहस तो है ही, लेकिन सवाल यह भी उठाया जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर लीडरशिप है वो साबिक आर्मी चीफ के बारे में उनके जो ख्यालात हैं वो ऑन रिकॉर्ड आ गए हैं। राहील शरीफ की खिदमात को निशाना बनाया गया है क्योंकि कराची ऑपरेशन की ही वो कामयाबी का क्रेडिट लेते थे। और ये जो क्रेडिट की बहस है इसमें एक बात तो वाज़ेह है कि कोई शक नहीं कि फौज और रेंजर्स के जवानों ने जिस तरह कराची का अमन बहाल किया है और कुर्बानियां दी हैं, सबसे ज्यादा क्रेडिट उन्हें ही जाता है। और इस ऑपरेशन में तेजी बिलाशुबा जनरल राहील शरीफ के दौर में ही देखी गई थी। लेकिन एक और बात जो कि शायद असल बात है वो इस ऑपरेशन का सियासी क्रेडिट है। अब जाहिर सी बात है कि सियासी क़यादत खुद तो बंदूक या गोली लेकर दहशत गर्दों को पकड़ने गलियों में नहीं जाती और ना ही अपने सियासी वर्कर्स को इस काम पर लगाते हैं। उनका काम फैसला करना होता है। और मेरा ख्याल है कि जो सवाल होना चाहिए वो ये कि क्या फैसला करने का जो क्रेडिट है इस ऑपरेशन का जो सियासी क्रेडिट जिसे कहना चाहिए वो नवाज शरीफ को जाता है या नहीं। अब देखा जाए तो पीपी के दौरे हुकूमत में पीपल्स पार्टी विफाक और सूबे में दोनों जगह पर उनकी हुकूमत थी, लेकिन इसके बावजूद वो कराची में बदअमनी खत्म नहीं कर सकी। गैर सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक पीपी के 5 सालों दौर में कराची में खूनरेजी के दौरान 5,500 से ज्यादा अफराद मारे गए, मगर पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो एमक्यूएम और एएनपी के साथ अपने ताल्लुकात की वजह से मसलहतों का शिकार रही, लियारी गैंग वॉर के खिलाफ सिर्फ एक काबिल जिक्र ऑपरेशन किया गया, मगर वहां भी कुछ हासिल ना हुआ। सितंबर 2013 में जब ऑपरेशन शुरू हुआ तो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। क्या यह फैसला पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं कर सकती थी? और अगर यह फैसला मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने किया है तो वजह तौर पर इसका क्रेडिट क्या मियां नवाज शरीफ को नहीं जाना चाहिए? इस पर आज प्रोग्राम में बात होगी। मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा दूं। सेनेटर रुबीना खालिद साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मेरे साथ इस्लामाबाद में मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब तर्जुमान है वजीर आजम के, लाहौर से हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच। एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ साहब दिफाई तज्जियाकार है, हमारे साथ लिंक के जरिए इस्लामाबाद से मौजूद है, बहुत शुक्रिया शाहिद लतीफ साहब। और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब सीनियर पॉलिटिशियन है, रहनुमा है एमक्यूएम के, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे, फोन लाइन पर हैं। बहुत शुक्रिया खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब आपका भी। रुबीना साहब मैं आपसे आगाज करूंगा, क्या ये सियासी क्रेडिट, मैंने कहा क्रेडिट लेने की क्योंकि बहस चली हुई है, क्या सियासी क्रेडिट मियां साहब को मुस्लिम लीग नून को जाता है? देखिए ये तो हम सबके लिए एक ब्रेकिंग न्यूज़ ही है और एक शॉकिंग न्यूज़ भी है कि इस तरह का बयान जो है गवर्नर सिंध जो नए नए तैनात हुए हैं उन्होंने दिया है। हालांकि वो काफ़ी रीजनेबल आदमी हैं, हमेशा बात बेहतर करते हैं, लेकिन आज पता नहीं क्या जोशी खताबत में आके वो कह गए। बात ये है कि क्रेडिट डिसक्रेडिट की बात तो फिर बाद में आएगी। इनिशिएटिव जो था सिंध गवर्नमेंट ने खुद जो है इनविटेशन दी रेंजर्स को, और उसके बाद बिल्कुल मैं ये बजा तौर पे कहने पे मेरा ख्याल मेरा हक बनता है कि दोनों सूबाई हुकूमत और रेंजर्स का जो मिलके जिस तरीके से उन्होंने किया तो उससे काफी बेहतर नताइज सामने आए, और इसका क्रेडिट फुली अगर जाता है तो वो फिर पाक फौज को जाता है और साथ में सूबाई हुकूमत को जाता है। मेरे ख्याल चले फौज
کو تو آپ رکھتے ہیں نا, وہ تو ان کو تو یقیناً کریڈٹ جاتا ہے جن جوانوں نے قربانی دی, مگر سیاسی کریڈٹ کی اگر بات کریں تو آپ لوگ یہ کام کیوں نہیں کر پائے؟ پہلے تو آپ لوگوں کی صوبے میں بھی حکومت تھی, کراچی میں حالات بڑے خراب تھے, مگر آپ لوگوں کی مسئلے تھے نہیں, تعلقات تھے نا ایم کیو ایم کے ساتھ, اے این پی کے ساتھ, تب یہ چیزیں ہو نہیں سکیں. یہ تعلقات پہ نہیں تھا, کیونکہ اس دہشت گردی کی جو جنگ ہے اور یہ جو کراچی کی بھی جنگ ہے, اس میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے, اگر آپ دیکھا جائے ہمارے دور حکومت میں اور مسائل کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا مسئلہ ہمارے لیے یہ تھا کہ باقی جماعتیں ٹیررزم کے کانسیپٹ کے اوپر کلیئر نہیں تھیں اور نہ اس کو فیس کرتی تھیں. آپ نے دیکھا ہے کہ اس کے لیے جس طرح سے ابھی اس گورنمنٹ کو ایک مینڈیٹ ملا ہے, اور وہ بھی اے پی ایس کے بعد ملا ہے, اے پی ایس کے واقعے نے مجبور کیا اور جھنجھوڑ دیا پوری قوم کو کہ دہشت گردی کا جو ہے وہ مسئلہ ہمارا مسئلہ ہے, ہماری جنگ ہے. ابھی تو اس سے پہلے تو 2000 یہ اے پی ایس سے پہلے تو سب ڈینائل میں تھے, میجر پولیٹیکل پارٹیز ڈینائل میں تھیں اور کہہ رہی تھیں کہ یہ جو ہے یہ جنگ ایک تو ہماری نہیں ہے, دوسری یہ کہ ہمارے بھائی ہیں, تیسری جسٹیفیکیشنز دی جاتی تھیں ان دہشت گردوں کے لیے کہ یہ دہشت گرد کیوں بنے ہیں, اس کے لیے شاید ہم خود ریسپانسیبل ہیں. کہ آپ کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں تھا. جی بالکل, لیکن اس وقت جتنا کلیئر بیکنگ سپورٹ ہے اس گورنمنٹ کو, اگر اس نے ڈیلیور کیا ہے تو وہ پولیٹیکل پارٹیز کی بیک اپ سپورٹ سے کیا ہے, جو کہ ہمارے پاس نہیں تھی. لیکن پھر بھی یہ جسٹیفیکیشن نہیں بنتی, کیونکہ کراچی کے اندر جو ہے اگر امن آیا ہے تو وہ سندھ گورنمنٹ اور سندھ پولیس کی قربانیاں اس میں شامل ہیں. میں اس سے پہلے کہ میں ذرا ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف بعد میں آؤں گا, مگر پہلے خالد مقبول صدیقی صاحب, آپ کے بڑے گلے شکوے تھے اس آپریشن کے حوالے سے, مگر ایک چیز تو ہے کہ صورتحال میں فرق پڑا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر فرق پڑا ہے تو کس وجہ سے پڑا ہے؟ اچھا, معاملہ یہ ہے کہ ابھی تو کریڈٹ کی بات ہو رہی ہے نا. اچھا, کس کے حکم پہ ہوا, کس کے مطالبے پہ ہوا, کس نے کیا, کون اس کا ہیڈ تھا؟ اگر ساری سیاست کریڈٹ پہ گھومتی رہے گی تو بھائی یہی رہے گا جو پاکستان میں اب تک ہو رہا ہے. کیا ہے, جن کی ذمہ داری تو انہوں نے کیا نا, پولیس کو کرنا تھا, پولیس نہیں کر پا رہی تھی. جب پولیس ناکام ہو جاتی ہے تو پھر پاکستان کی آئین میں گنجائش ہے. اب فوج پاکستان نے کیا اور بڑی حد تک ہوا ہے. اور جہاں تک کی کامیابی اور ناکامی کا معاملہ ہے, وہ تو ہمیں تھوڑا سا اور دور گزر جانا چاہیے. ہماری امید یہ ہے کہ دیکھیں, یہ مطالبہ بھی صرف ہمارا تھا, تو ہماری دعائیں بھی, ہمیں امید بھی ہے کہ کراچی میں یہ امن جو بظاہر نظر آ رہا ہے یہ دیر پا امن ہو, یہ جینوین امن ہو. اسی طرح کی مبارکبادیں 94 اور 95 میں بھی کراچی کے اوپر, 95-96 میں بھی کراچی میں جب آپریشن کیا گیا اور سینکڑوں ہزاروں لڑکوں کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا, اچھا, تو قبرستان کے اس امن کو بھی امن, اس سناٹے کو بھی امن سمجھا جا رہا تھا. لیکن اسی بنیاد پر اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت کو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیتے ہوئے کہا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کی لنک کی گئی ہے, زیادتیاں ہوئی ہیں, ظلم کیا گیا. تو ہم اس وقت اس کو امن قرار دے رہے تھے. بہرحال کریڈٹ کی سیاست سے باہر نکل کر کراچی میں کا دور تھا جس میں کہ لیاری گینگ وار کی وجہ سے پورا کراچی جو تھا اس کو جرکمال بنا ہوا. ایک طرف, دوسری جانب کراچی کے اندر چاروں طرف جہادیوں کی بستیاں آباد ہو رہی تھی. آج تک کوئی جواب نہیں دے سکا کہ یہ بستیاں کون فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا, کس طرح بستی اس وقت حکومت اور لیکن سر ایک چیز تو آپ ایگری کریں گے خالد مقبول صدیقی صاحب کہ یہ ستمبر 2013 میں جو آپریشن شروع ہوتا ہے اس کے بعد فرق پڑا ہے. میں نے کب کہا کہ نہیں پڑھا ہے, ہاں تو آگے کی بات کر رہا ہوں نا. ٹھیک ہے, پڑھا ہے اور اللہ کرے کہ یہ دیر پا ہو. ٹھیک ہے, رائٹ. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کریڈٹ لینے کی جو بحث ہے اس سے ہمیں نکلنا ہوگا. میں ایک منٹ آتا ہوں سر, ذرا واپس کچھ اور بھی سوالات ہیں, مگر شاہ لطیف صاحب, گورنر سندھ نے کل یہ بھی کہا کہ راحیل شریف کو میڈیا نے بڑھا چڑھا کر پیش کیا, لارجر دین لائف بنا دیا. ڈو یو ایگری ود دیٹ؟ آپ ایسا کریں کہ اسی حکومت کی پرانی کچھ سٹیٹمنٹ جو بیانات ہیں وہ ذرا کچھ نکال کے دنیا کو دکھا دیں کہ یہ خود کیسے کیسے قصیدے انہی کے گاتے رہے. وہ جائز تھے. میڈیا کے اوپر تو آپ اس وقت حملہ کریں جب آپ نے کوئی ایسی بات نہ کی ہو, تو اس وقت تو سب ان کی تعریف کر رہے تھے اور وہ تعریف کے قابل بھی تھے, اس میں کوئی دو رائے نہیں.
نارتھ وزیرستان کا آپریشن دیکھیے، وہ صرف پاکستان ہی میں نہیں پوری دنیا میں مقبول تھا، اور پوری دنیا نے اس کو سراہا کہ جی عالمی امن کے لیے جو پاکستان نے کام کیا، وہاں جو دہشت گردوں کے حوالے ہمارا ایک ملک کا حصہ جا چکا تھا، انہوں نے قبضہ کر لیا تھا، ہم نے اس کو خالی بھی کرایا، ان کو وہاں سے ہم نے ہمیشہ کے لیے ختم کیا، اور یوں جو دہشت گردی اس وقت پوری دنیا کو تنگ کر رہی ہے، ہم نے اس کو ٹھیک کرنے میں اپنا ایک کردار ادا کیا۔ تو کیا اس وقت جو تعریف تھی وہ بے جا تھی؟ ہرگز ایسا نہیں تھا۔ پھر آپ یہ کراچی والا معاملہ دیکھ لیجئے، جو امن قائم کرنے والی ہماری سول انتظامیہ کی ایجنسیز ہیں، جس کے اندر پولیس ہے، جس کے اندر آئی بی ہے، ایف آئی اے ہے، یہ تو سال ہا سال سے یہ کام کرنے کی کوشش کر رہی تھی، نہیں ہو رہا تھا۔ کراچی کے حالات تو بد سے بدتر ہو گئے، اور وہاں پہ پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ جی یہ اب رینجرز کے حوالے کیا جائے، رینجرز کی پاورز آپ نے بہتر کی، اور تب سے کراچی ٹرن اراؤنڈ ہوا۔ تو آپ بتائیے، اور وہ جو رینجرز آپ کو معلوم ہے کہ ان کے جو ہیڈ ہیں وہ ایک سرونگ 2 سٹار ہوا کرتے ہیں، ان کا تعلق بالکل ہماری آرمڈ فورسز اور سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، ان کو باقاعدہ وہاں سے بھی سپورٹ تھی۔ تو پھر یہ کہنا کہ جی ان کی تعریف بے جا تھی، یہ تو بالکل نامناسب بات ہے، ٹھیک ہے، غیر ذمہ دارانہ بات ہے۔ ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر مصدق صاحب، اب یہ بیان کو لے کر کل سے بحث ہو رہی ہے، اب تھوڑا آپ سے میں چاہوں گا ذرا وضاحت کر دیں کہ کیا اس بیان کا جو مقصد تھا وہ اپنے قائد جو کہ ان کے ہیں میاں نواز شریف، ان کو کریڈٹ دینا تھا، یا سابق آرمی چیف کو ڈسکریڈٹ کرنا تھا؟ بہت شکریہ جی، میں 3-4 گزارشات آپ کے سامنے پیش کرنی چاہوں گا۔ سب سے پہلے تو میرے خیال میں جو صدیقی صاحب نے گفتگو کی ہے وہ ایک بہت امپورٹنٹ گفتگو ہے، کہ یہ بعض مرتبہ تو ایسا لگتا ہے شام کو ٹی وی کے اوپر آ کر کہ جیسے یہاں پہ 3-4 ممالک ہیں، ایک فوج کا ملک ہے، ایک سندھ کا ملک ہے، ایک وفاق کا ملک ہے۔ یہ ایک ہی ملک ہے، اور یہاں پہ ہر ایک کو کریڈٹ جاتا ہے، اور ہر ایک جو ہے وہ مبارکباد کا مستحق ہے جب ہم بہتری کی طرف جاتے ہیں۔ فوج جو ہے آئینی طور پہ وہ اس ملک کا حصہ ہے، آئینی طور پہ ملک کی سربراہی جو ہے وہ جمہوری ادارے کر رہے ہیں، اور ان سب کو سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ صوبائی حکومت بھی مبارکباد کی مستحق ہے، وفاقی حکومت بھی مبارکباد کی مستحق ہے، ہمارے رینجرز بھی جو ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ہمارے نقطہ نظر سے تو جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز اس دفعہ کے آپریشن میں ہوئی ہے، جو پرانے آپریشنز جن کا ذکر کر رہے تھے صدیقی صاحب، ان سے قدرے مختلف ہے، وہ یہ ہے کہ نہ تو ہم نے اس مرتبہ کشتی ڈوبنے دی اور نہ کشتی میں سے کسی کو اترنے دیا۔ پچھلے آپریشنز اگر آپ دیکھیں تو کشتی ڈوبنے سے تو بچا لی گئی، لیکن کشتی میں جو لوگ سوار تھے انہیں اٹھا کے سمندر یا بھمر میں پھینک دیا گیا۔ اس دفعہ کٹی پہاڑی کے اندر بھی آپریشن ہوا، اس دفعہ لیاری کے اندر بھی آپریشن ہوا، اس دفعہ 9-0 کے ارد گرد بھی آپریشن ہوا۔ ہر جگہ پہ جب آپریشن ہوا تو تمام پولیٹیکل پارٹیاں جو ہیں وہ اس شپ کے اندر موجود رہیں، اور یہ سیاسی فتح ہے، یہ ہے جمہوریت کی فتح۔ اگرچہ اس پروگرام کو بہتر کرنے کے لیے بعض مرتبہ ایم کیو ایم نے چیخی ایم کیو ایم کے کچھ چیزیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سر نہ تو کوئی مقصد متنازع بنانا ہے، کیونکہ یہ اچھا ایک اور بھی، کیونکہ ڈاکٹر صاحب آپ پہلے بھی جو بیانات آئے ہیں اس کو لے کر بھی اسی طرح کی ہم نے جو فیڈ بیک آیا، جو رد عمل آیا ہے، وہ یہی کہ حکومت کہیں نہ کہیں جو ہے وہ چاہتی ہے کہ یہ کردار سابق آرمی چیف کا متنازع یا ان کا امیج جو ہے وہ متنازع ہو، اور پھر جو ہے وہ اس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں۔ اور یہ نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے سنیے میری بات، دیکھیے آپ کے اپنے جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے، انہوں نے وہ، میں بعض دفعہ مزاح میں اور بعض دفعہ سیریسلی کہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر ہم ہیرو سے زیرو کسی کو 15 سیکنڈ کے اندر کر دیتے ہیں۔ یعنی جب جنرل کیانی کا دور ختم ہوا تو ہم نے ان کو زیرو کر دیا۔ جنرل کیانی کی جو کامیابیاں تھیں اگر وہ آپ دیکھیں، جس کا کریڈٹ پیپلز پارٹی کو لینا چاہیے، اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کیوں ہیزیٹنٹ ہیں ہماری سیاسی جماعتیں سیاسی کریڈٹ لینے کے لیے۔ یہ کام سیاسی جماعتوں کا ہے۔ آئینی طور کے اوپر ذرا میری بات سن لیجئے، آئینی طور کے اوپر جو ملک کا سربراہ ہے، جن کو الیکٹ کیا ہوا ہے لوگوں نے، مثلا یہ ڈیزرٹ سٹارم ہوا تھا، تو ڈیزرٹ سٹارم کا جو آپریشن ہوا تھا اس کا کریڈٹ آپ کس کو دیتے ہیں؟ یا افغانستان کا جو آپریشن ہوا تھا وہ بھی فوج نے کیا تھا، اس کا کریڈٹ آپ کس کو دیتے ہیں؟ آپ لوگوں کو دیتے ہیں، عوام کو دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے جو انہوں نے مصدق صاحب جو انہوں نے بات کی نا، انہوں نے کہا کہ میڈیا نے لارجر دین لائف ان کو فگر بنا دیا، مگر وہ شاہد لطیف صاحب یہی تو کہہ رہے تھے کہ جب آپ لوگوں نے سپیس دی، آپ لوگ بھی تعریفیں کرنے والوں میں اس وقت شامل تھے، تو
चाहिए तो ये कि अब फिर आप वही करें जो अभी आप उस वक्त कर रहे थे। इन मुसद्दिक साहब की पूरी तो गुफ्तगू देखिए, में मैंने तो अभी भी मुझे तारीफ उनका की जवाब है, नहीं मिल मैंने रहा तो ना जो आप सिर्फ पूछ रहे हैं। तारीफ की है। हेलो, अच्छा मुझे मैंने तो अभी भी चले तारीफ मुझे की एक है, ब्रेक मैंने लेने तो दे, मैं ना चाहता हूँ सिर्फ- जरा एक सेकंड दीजिए। मैंने जनरल शरीफ की भी तारीफ की है, मैंने जनरल कियानी की भी तारीफ की है, और बेशुमार जर्नैल और हर जवान ने जिसने अपने खून से सींचा है इस मुल्क को, और उन तमाम लोगों को जो फौज के नहीं थे, यानी जो पुलिस के लोग थे जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं, शहादतें दी हैं, मैंने तो सबको क्रेडिट दिया है। लेकिन अगर इस मुल्क के अंदर आप जमहूरियत पे यकीन रखते हैं और जमहूरियत को प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो लीड कर रहे हैं, तो वो मुबारकबाद के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक हैं। उनको मुबारकबाद देना किसी और को डिस्क्रेडिट करने से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, राइट, आई गेट योर पॉइंट सर। मुझे एक ब्रेक लेनी है डॉक्टर साहब, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि क्या ये जो नुकात दरमियान में ढूंढने की कोशिश की जा रही है, क्या क्रेडिट लेने की बहस में जाना चाहिए या नहीं, और क्या वाकई हुकूमत के कुछ लोग, जिस तरह से कहा जा रहा है कि उनके जो साबिक आर्मी चीफ के बारे में ख्याल आते हैं वो अब ऑन रिकॉर्ड आ गए हैं, क्या वाकई कोई ऐसी बात है या नहीं? इस पर गुफ्तगू जारी है कि इस ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। कराची ऑपरेशन का सियासी क्रेडिट कैसे जाता है, इस पर बात हो रही है। मैं शायद लतीफ साहब कुछ बातें मेरा ख्याल है मुसद्दिक मलिक साहब ने की, अब वो तो बड़ी अच्छी बातें कर गए, उन्होंने कहा कि सबको क्रेडिट दे दें, मगर मैं सियासी क्रेडिट की जब बात करता हूं तो जनरल आहिल शरीफ ने खुद तो सिर्फ सियासी तौर पर फैसला नहीं किया ना इस ऑपरेशन का, तो क्या सियासी क्रेडिट इस ऑपरेशन का मुस्लिम लीग नून को, वजीर आजम नवाज शरीफ को दिया जा सकता है या नहीं? देखें जी, आपको याद होगा कि जब नॉर्थ वजीरिस्तान में ऑपरेशन शुरू करना था तो एक साल तकरीबन हुकूमत मुज़ाकरात में बैठी रही उन लोगों के साथ जिन्होंने आपके इलाके पर गासबाना कब्जा कर लिया था। और हम जैसे लोग बार बार कहते रहे कि आप एक ऐसे ग्रुप को वो मकाम देना चाहते हैं कि जिसके तहत उनके साथ एक मुल्क, एक रियासत मुज़ाकरात करे, और वो ग्रुप कौन था? ये ग्रुप तो दहशतगर्द थे। इनका क्या स्टेटस था? तो हम एक साल उसमें लगे रहे और हमने देखा कि जी उस दौरान भी मुल्क का कितना बड़ा नुकसान होता रहा, लोगों के जानो माल का नुकसान होता रहा। और जब एक ऐसा मौका आ गया कि ये सारे मामलात ऐसा लगा कि नागुज़ीर हो गए, तो आपको याद होगा ना वो ऑपरेशन कहां से शुरू हुआ था? क्या वो उस वक्त सियासी फैसला था? नहीं, तो बाद में बाकायदा इसको क्लेम कर लिया गया। अच्छा, ये एक माइंड सेट है कि जब चीज शुरू हो जाए फिर आप उसका क्रेडिट लें, मांग लें। अब इस मामले में भी सबको नजर आ रहा था कि हालात जो है कराची के वो आपके हाथ से निकल गए, तो आप चलें, ले लें सियासी क्रेडिट। अच्छा, मगर इस हद तक आप सियासी क्रेडिट लें कि एक्चुअली जिन लोगों ने काम किया आप साफ कह दें कि जनाब ये तो सारे का सारा क्रेडिट, यानी एक तरफ आप कहते हैं कि रियासत है और उसके मुख्तलिफ अदारे हैं, तो गवर्नर साहब को क्या ये नहीं कहना चाहिए था कि ये एक टीम वर्क था? इस हद तक सारे लोग बात मान लेते, हम भी मानते हैं। वो उन्होंने आज जो वजाहत दी, उन्होंने ये कहा कि मैंने ये नहीं कहा कि जनरल आहिल शरीफ ने या रेंजर्स ने कोई काम नहीं किया, मगर उन्होंने कहा कि भाई जो सियासी क्रेडिट नहीं। हाँ, एक मिनट दीजिएगा, रुबीना साहब कुछ कहना, इसको डिफरेंशिएट, एक मिनट दीजिएगा, इसको डिफरेंशिएट नहीं करना चाहिए था। जो ये बात कह रहे हैं, टीम वर्क है, टीम जो वर्क बात मैंने शुरू में की, खत्म कर देते बात को। जो बात ये कह रहे हैं ये वही बात है जो प्रोग्राम के शुरू में मैंने आपसे कही कि ये बिल्कुल क्लैरिटी इनको तो थी नहीं दहशतगर्दी की जंग के खिलाफ, खास करके जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, और एक साल मेरी बात को उन्होंने एंडोर्स किया कि ये उन्हीं मुज़ाकरात में लगे रहे बात, और APS का जो वाकया था उन्होंने फिर इनको मजबूर किया, उस टर्न अराउंड किया। आपको क्या लगता है, क्या मकबूलियत से खाइफ हैं, इमेज को चैलेंज करने की कोई कोशिश हो रही है? असल में मुझे नहीं मालूम कि गवर्नर सिंध ने क्या सोच के इस तरह की स्टेटमेंट दी है। वो जिस तरह से मुसद्दिक मलिक साहब बात कर रहे हैं वो बात ऐसे भी की जा सकती थी, लेकिन इस तरीके से एक चीज़ का क्रेडिट लेना और 100% कहना ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी में आता है। अगर हो सकता है वो वाकई, अदरवाइज तो बड़े ऑनेस्ट आदमी है वो, लेकिन ये एक मैं समझती हूँ कि इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी उन्होंने की है इस तरह की स्टेटमेंट दे के, और उसमें फिर कोशिश भी की है कि जो दूसरे इदारे हैं उनको डेरोगेटरी तरीके से उनके बारे में बात की जाए, जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। मतलब ये जो दहशतगर्दी की जंग है ये एक टीम वर्क है। मगर एक सवाल है ना कि क्या कराची PMLN के लिए वाकई इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी लिस्ट पे था या नहीं? मैं डॉक्टर साहब इससे जरा आपसे पूछूंगा, मगर पहले खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, आप
आपका ये बड़ा गिला रहा है, आप कमेटी बनाने का कहते रहे कराची ऑपरेशन के हवाले से, वो भी नहीं बनी। फिर जब जिक्र किया जाता है तो कहा यह जाता है कि मुस्लिम लीग नून की जो मियां साहब जो है वो ना तो कराची में वक्त गुजारते हैं, ना उन्होंने मंसूबों का ऐलान किया, प्रायोरिटी में नहीं है। आप इसे एग्री करते हैं या नहीं? क्या वाकई कराची मुस्लिम लीग नून की तरजीहात में शामिल है या नहीं? देखिए, तमाम ही सियासी जमातों की तरजीहात में सफर तो है कि वसाइल, यहाँ पे जो वसाइल है जो 68 से 75% के दरमियान रेवेन्यू देता है, हुकूमतें जो चलती हैं इस लिहाज से तो कराची से मोहब्बत की वजह सिर्फ और सिर्फ यही नजर आती है कि उसके वसाइल को किस तरह अपने काबू में किया है। इस तरह ये ऑपरेशंस की वजूहात भी उमूमन यही होती हैं। अच्छा, इन्हीं वजूहात की वजह से कराची के बड़े इंजीनियर्ड किस्म के हालात खराब भी कराए जाते हैं, और इसकी और तफसीलात में नहीं जाऊंगा, फिर मुझे भी वजाहतें पेश करनी पड़ेंगी बार बार। अच्छा, कि ये क्यों कहा, वो क्यों कहा। तो लेकिन मामला यही है कि भाई जब अगर एक शहर आपको सारे मेरे ख्याल है बड़ा खुल के बात कर रहे हैं, गवर्नर साहब ने भी खुल के बात की, रेवेन्यू देता है, तो भाई आपको तो फिर उसको, अच्छा फिर मिनी पाकिस्तान भी कहते हैं। वो पाकिस्तान को पाले लेकिन पाकिस्तान उसका ख्याल ना करे, इस पे सारों का मुश्तरका तौर पे इख्तिफाक है। अच्छा। कानूनी की तरह उसको बरता जा सके। हाँ, तो ये बुरी लगेगी बात कि ये बात आप लोग कहते हैं, लेकिन है हकीकत यही। आपने कितने एक प्रोग्राम में जब बात की गई, एक प्रोग्राम में कुछ लोगों ने ये कहा कि भाई 200 अरब रुपए किसी 5 साल में मिले थे कराची बल्दिया को, हरगिज नहीं मिलने चाहिए। जो इससे 300 अरब का लाहौर के अंदर तो वो बन जाए, हाँ, मेट्रो ट्रेन। लेकिन जो शहर 70% अगर कराची देता है तो लाहौर 80% तो नहीं देता होगा ना। हाँ। तो उस पे किसी को एतराज ना हो। अच्छा। यहाँ पर एतराज हो, जो दे रहा है वो भीख मांग के आपसे ले। मेट्रो, जो मेट्रो बस का मामला है, ये 2007 में एशियाई तरक्याती बैंक से कराची की 6 रूट्स के लिए कर्जा मंजूर हो गया था। ठीक। 2008 में हुकूमत तब्दील हुई, सबसे पहले इसको रिजेक्ट किया गया। तो ये वाला मामला तो है। अच्छा, वोट भी देने लगे ना ये शहर। हाँ, ठीक है। जमातों को तो जब भी नहीं होगा, क्योंकि अगर ऐसा हो रहा होता तो एमक्यूएम ना बनती ना पैदा होती है। मिडिल क्लास के सड़क पे चलने वाले लड़कों की सुनता कौन? चले, मुझे जरा 1 मिनट दीजिएगा, मैं जरा डॉक्टर साहब से जरा पूछ लूं, क्योंकि आपने ये कहा कि वसाइल के लिए तो सब यहाँ पर आए थे। डॉक्टर मुसद्दिक साहब, कराची के हवाले से अब तो ये क्रेडिट भी ले रहे हैं ऑपरेशन का, कुछ एक्टिविटी भी वहां पर नजर आ रही है, मगर ये सवाल पूछने वाला तो है कि वज़ीर आज़म कितना वक्त, कितना कराची को उन्होंने जो है वो तरजीह दी है, कितना वक्त गुजारा है वहां पर, एक वो बस वाले मंसूबे के अलावा और क्या कोई मंसूबे वहां पर आप लोगों ने अनाउंस किए हैं? देखिए, अगर आप इजाज़त दें तो मैं 3 आपने सवालात मुख्तलिफ औकात में उठाए हैं, मैं तीनों का जवाब देना चाहूँगा। अच्छा, पहला सवाल जो उठाया वो एयर मार्शल साहब ने, शाहिद लतीफ़ साहब ने उठाया, जिसमें उन्होंने कहा और इम्प्लाई किया कि फ़ौज जो है वो पाकिस्तानी आइन से बालातर है। उन्होंने कहा कि बग़ैर किसी सियासी ओके के फ़ौज ने तो ऑपरेशन शुरू कर दिया था। मेरे ख्याल में इस तरह के इल्ज़ामात फ़ौज पे नहीं लगाने चाहिए कि वो गैर आइनी फ़ेल करती है। अच्छा। आइन के तहत एक तरीक़ा-ए-कार है और उस तरीक़ा-ए-कार के तहत तमाम ऑपरेशन शुरू होते हैं। उसमें मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोग लीडरशिप रोल जो है उसे प्ले करते हैं, लेकिन कोई भी ऐसी इंसिनुएशन करनी कि पाकिस्तान का कोई भी एक इदारा, और बिलखुसूस सबसे ज़्यादा रिस्पेक्टेबल इदारा जो फ़ौज का है, वो ऐसी चीज़ें करता है कि जो गैर आइनी हैं या मावराए आइन हैं, इस तरह की बात जो है, इस इंसिनुएशन से फ़ायदा नहीं होता। अच्छा। इस इंसिनुएशन से नुकसान होता है। तो मैं तो बड़े एहतराम के साथ ये कहूँगा कि फ़ौज को बेहतरीन आप क्रेडिट दें, सारा क्रेडिट दें, जितना मर्ज़ी क्रेडिट दें, क्योंकि इतना क्रेडिट है लेने को कि हम सब ले सकते हैं, लेकिन ऐसी बात ना करें जिससे इस तरह की इंसिनुएशन हो। दूसरी बात जो रुबीना साहिबा, सेनेटर साहिबा ने की, वो इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की थी। मेरा ज़ाती ये ख्याल है, क्योंकि मैं वहाँ पे मौजूद था, जो ज़ुबैर साहब बात पेश करना चाह रहे थे वो आइन की बालादस्ती है, और वो ये कहना चाह रहे थे
کہ آئین کی بالادستی ہے، ملک میں جمہوریت ہے، جمہوریت کو لیڈ کرتے ہیں وزیر اعظم، وزیر اعظم کا پہلا کریڈٹ ہے، وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کیا، یہ ایک ٹف فیصلہ تھا، اس سے پہلے بھی بہت ٹف فیصلے تھے، پیپلز پارٹی نے بھی کئی ٹف فیصلے کیے، پیپلز پارٹی نے سوات کے اندر جانے کا بڑا ٹف فیصلہ کیا، اب وہ نہیں کریڈٹ لینا چاہتے تو یہ ان کی مرضی، ان کو لینا چاہیے، خود کو بھی لینا چاہیے، جنرل کیانی کو بھی دینا چاہیے، وہ بے شمار نہیں میں آپ کے دیکھیں نا، میں ذکر کر رہا ہوں، یہ آپ کا بھی نام لے رہا ہوں، جنرل کیانی کا بھی نام لے رہا ہوں، 3 مرتبہ لے چکا ہوں آپ لوگوں کا نام. آپ کو کریڈٹ لینا چاہیے کہ ہماری حکومت کے اندر یہ والے جو ساری علاقے تھے جہاں پہ دہشت گرد بیٹھے ہوئے تھے ہم نے صاف کیے، عوام کو بتائیں. اچھا مجھے ڈاکٹر صاحب ایک بریک لینی ہے ذرا، دے لیڈ فرام دی فرنٹ. اگر آپ کی ایک منٹ سر، ایک منٹ، مجھے صرف 1 منٹ دیجیے گا. دیکھیے کراچی کی بات کریں، مجھے صدیقی صاحب کی پہلی گفتگو تو بہت اچھی لگی، دوسری والی جو ہے نا اس پہ تھوڑی سی میں تھوڑا سا میں پریشان ہوا کہ دیکھیں ایک ہی ملک کے اندر رہنے کے بعد اس طرح کی گفتگو کرنا جس سے ایک خاص قسم کا تعصب کہ پاکستان کراچی کو استعمال کرتا ہے، کراچی ہے جیسے کسی اور ملک کا حصہ ہو جسے ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، جسے کالونائز کیا جا رہا ہے. کراچی کے اندر گرین لائن جو ہے وہ کس نے بنائی ہے؟ وفاق نے تحفہ دیا کراچی کے لوگوں کو، اس وجہ سے دیا کہ کراچی کے لوگوں کا ایک ہی منصوبہ ہے ڈاکٹر صاحب، 600 ارب کے منصوبہ. نہیں آپ غلط بات کر رہے ہیں، 600 ارب کے اس وقت منصوبہ جات جو ہیں وہ پورٹ قاسم میں چل رہے ہیں، 600 ارب روپے کے. 600 ارب کا ہوتا ہے مطلب 6000 ملین ڈالر کے منصوبے جو ہیں وہ اس وقت چل رہے ہیں، اندرون سندھ تھر کے اندر چل رہے ہیں، گھاروں کے اندر پنچکی کے چل رہے ہیں، صرف تھر کے اندر جو ہیں 400 ارب کے جو منصوبے چل رہے ہیں، گھاروں کے اندر 500 میگا واٹ کے کارخانے لگ گئے ہیں. پورٹ قاسم کے اندر جو کراچی کے بالکل پہلو کے اندر ہے، کراچی کا حصہ ہے، وہاں پہ 2 جو ہیں 2.5 بلین ڈالر کے پلانٹ جو ہیں وہ لگ رہے ہیں. پورا شہر آباد ہو گیا ہے، لوگوں کو روزگار مل رہے ہیں. آپ کبھی جا کر دیکھیں وہ پورے وہ صرف بجلی کے کارخانے. سر یہ میرا خیال ہے اس پر شاید روبینہ صاحب بھی بات کریں گے اور خالد مقبول صدیقی صاحب بھی. سر ایک بریک لینے دے، بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ہماری آج کی ڈیبیٹ کراچی آپریشن کا سیاسی کریڈٹ کیسے جاتا ہے اس پر بات ہو رہی ہے. میں بریک پر جانے سے پہلے خالد مقبول صدیقی صاحب، ڈاکٹر مصدق صاحب نے کچھ باتیں کی. انہوں نے کہا یہ تاثر تھوڑا سا میرا خیال ہے بند ہونا چاہیے کہ جو ہے وہ کراچی جو ہے وہ ایک وکٹم کارڈ جس طرح سے جو ہے وہ بار بار اس کا ذکر کیا جاتا ہے. کراچی اگر اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر اعتراض کرے وہ تو قابل اعتراض ہے، لیکن اس کے ساتھ زیادتیاں کرنا قابل اعتراض نہیں ہے. میرا خیال ہے اس پہ اعتراض نہ کیا جائے. وہ یہی کہہ رہے تھے اچھا کہ وہ اچھے غلاموں کی طرح. آپ کو نہیں لگتا کہ اب ڈاکٹر صاحب نے تو بڑے پروجیکٹس کا ذکر کیا ہے، انہوں نے کہا کہ کراچی میں بڑی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، کراچی بھی سارے پروجیکٹس میں شامل کرتے ہیں. تو یہ صرف اب تک کریڈٹ تو صرف والا ٹرین کا ہی مل رہا تھا. معاملہ یہ ہے، اچھا میں نے اس لیے آپ سے کہا کہ یہ آپ نے سوال ایسا اٹھایا تھا. ہم تو پاکستان کو اپنا فرض سمجھتے ہیں، وہ اس کی ایک بھلائی، اس کی ایک ترقی میں، اور وہ رول ادا بھی کر رہے ہیں. لیکن معاملہ یہی ہے کہ یہ جو جمہوریت ہے نا، یہ تقاضا کرتی ہے. جمہوریت کے معنی ہے کہ جہاں پر جو کامیاب ہوا ہے اختیار اسی کے پاس ہوگا. کیسا ہے؟ اگر ہے کراچی کے بارے میں آپ پورا پروگرام کیجئے نا، ہم مور ٹیکس، ایکسٹرا ٹیکس اور لیس ریپرزنٹیشن. شہر کی پہلے آپ مردم شماری میں آپ آبادی کم کریں گے، پھر آبادی کی بنیادوں پر جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بنتی ہیں پورے پاکستان کے معیار کے حساب سے پھر اس کو کم کریں گے. لیکن آپ نہ بولیں. اچھا لیکن میرا خیال ہے حب الوطنی کا تقاضا ہے کہ آپ نہ اعتراض کریں. یہ ذرا بحث کہیں اور چلیے تھے. میں ذرا آپریشن والی چیز پہ واپس آتا ہوں. روبینہ صاحب میرا خیال ہے جو پوائنٹ آیا تھا وہ یہ تھا کہ سیاسی کریڈٹ کیا آپ بالکل نہیں دیں گی پی ایم ایل این کو؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ انہوں نے کہا دیکھیں کہیں نہ کہیں پہ یہ فیصلہ تو مسلم لیگ نون کی حکومت نے لیا ان ساری چیزوں کا، تو اس کے باوجود آپ کریڈٹ نہیں دیں گی کراچی آپریشن کا. دیکھیں فیصلہ مسلم لیگ کی گورنمنٹ نے کیسے لیا، یہ پہلے مجھے یہ بھی کلیئر کریں کہ پروونشل گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر کیا یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے؟ آپ تو اختیارات میں توسیع نہیں کرتے تھے. تو ہم اختیارات میں توسیع میرا خیال ہے کچھ 6 مرتبہ یا 7 مرتبہ، اب مجھے اچھا ہے کہ آپ نے اچھی بات ہے، اگر آپ نے ہر دفعہ کہا کہ نہیں جی اچھی بات ہے یہ ٹاپک آپ لے آئے. میرے دماغ میں یہ بات تھی لیکن اچھا ہے کہ آپ نے یہ بات لے آئے.
हम एक्सटेंशन क्यों नहीं चाहते और इस पे हम क्यों डिले करते हैं? क्योंकि हम असेस करते हैं, हम देखना चाहते हैं कि जो हमने टाइम दिया है उसमें क्या उसके नताइज हों। असेसमेंट हमारा हक है। हाँ। क्योंकि जिस तरह हमने ये फौजी अदालतों के क़याम में भी असेसमेंट के लिए कहा, क्योंकि देखिए सारी उम्र कराची जो है वो रेंजर्स के इख्तियार में नहीं रह सकता, सारी उम्र पाकिस्तान जो है वो फौजी अदालतों के जरिए नहीं चल सकता। तो आपको एक्सटेंशन देने से पहले आपको असेसमेंट करनी चाहिए, आपको देखना चाहिए कि कितना आपने फायदा हुआ, कितना आपका नुकसान हुआ। तो ये अगर एक आप समझते हैं कि इसमें ये मैं तो अपने लिए क्रेडिट तो समझती ये हूं। मामला हर दफा क्यों लटकाया क्यों जाता था? असेसमेंट तो आपको पता है कि भाई इस तारीख को जो है वो, मुझे रुबीना साहबा मुझे एक चीज बताएं। देखिए मुझे ये बताएं, आप एक गवर्नमेंट की बात करें, घर की बात तो नहीं हो रही कि किसी घर के अंदर जो है वो एक बिल जमा कराने की तारीख गुजर गई तो आपने सोचा कि अच्छा फिर आप क्या करना है? जमा कराने की तारीख का ऐसे कोई देखिए आप जब कराची मुझे ये बताएं, लोगों की लाइव्स एट स्टेक है तो आप पहले से असेस करके रखें। देखिए असेसमेंट साथ साथ होती हैं, आपको असेंबली के थ्रू आप